अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सूरह तौबा आयत नंबर 42 लौ कान अरदन करीबन व सफरन कासिदन लत्तबऊक वलाकिन बउदत अलैहिमुश शुक्का। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर फायदा सहलुल हसूल होता और सफर हल्का होता तो वो जरूर तुम्हारे पीछे चलने पर आमादा हो जाते। यानी अगर उनको फायदा नजर आता है इस चीज के अंदर और सफर भी लंबा था, चूंकि वो ना लंबा होता तो ये तुम्हारे साथ जरूर आते, मगर उन पर तो ये रास्ता बहुत ज्यादा कठिन हो गया। अब ये देख के कि रूम जैसी ताकत से मुकाबला है, गर्मी का मौसम है, मुल्क में भी एक तरह से मदीना में कहत की सिचुएशन थी, क्योंकि उसी वक्त ना खजूर की फसल पक रही थी और उसको काटने का वक्त था। अब सारे मर्द अगर निकल जाते हैं तो फिर पीछे औरतें तो खजूर की फसल नहीं काट सकती। तो जिससे बड़ी उनको आस लगी हुई थी, तो उनको बहुत ज्यादा मुश्किल लग रहा था ये सारा काम मुनाफिकीन पे। अब वो खुदा की कसम खा खा कर कहेंगे कि अगर हम चल सकते तो यकीनन आपके साथ चलते। वो अपने आप को हलाकत में डाल रहे हैं, अल्लाह खूब जानता है कि वो झूठे हैं। अब क्या हुआ, जंग का ऐलान हुआ, अब एक एक करके आ रहे हैं मुनाफिक और कह रहे हैं कि मेरे घर में ये मसला है, मेरे घर में ये मसला है। अब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनमें से किसी को भी इंटेरोगेट नहीं किया, और जिसने वो कस्में क्योंकि खा रहे थे तो उन्होंने जाहिर पे ही मामला किया और उनको कहा कि ठीक है, मतलब कि जाहिर है कि एक शरीफ इंसान का यही तर्ज अमल हो सकता है। अ, हालांकि अल्लाह खूब जानता था कि वो झूठे हैं। अफल्लाहु अंक, अल्लाह आपको माफ करे, लिमा अजिन तलहुम हत्ता यतबय्यन लकल लदीना सदकू औ तअलमल कादिबीन। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह आपको माफ करे, आपने क्यों उन्हें रुखसत दे दी? आप पर खुल जाता कि कौन लोग सच्चे हैं और झूठों को भी आप जान लेते। ये लोग अल्लाह और रोजे आखिरत पर ईमान रखते हैं तो कभी आपसे ये दरख्वास्त ना करेंगे कि उन्हें अपनी जानो माल के साथ जिहाद रखने से माफ रखा जाए। अल्लाह मुत्तकियों को खूब जानता है। यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक कहते हैं ना हल्की सी तंबीह की है, लेकिन जो मुखातिब करने का अंदाज है वो बड़ी खूबसूरत है कि ए नबी, अल्लाह आपको माफ करे, क्यों आपने इजाजत दी? यानी अगर आप इजाजत ना देते तो आपके ऊपर वाजे हो जाता कि कौन मुनाफिक है और कौन सही मुसलमान है। और अगर दूसरी बात ये है कि अगर ये सही वाले जो सही मोमिन होगा वो तो आएगा ही नहीं, किसी चीज का बहाना लेकर आएगा ही नहीं। उसके घर में तो कोई जरूरी काम भी होगा ना जिसका वाकई ही एक एक्सक्यूज बन सकता है, वो लेके भी नहीं आएगा। अल्लाह मुत्तकियों को खूब जानता है। ऐसी दरखास्तें तो सिर्फ वही लोग करते हैं जो अल्लाह और रोजे आखिर पर ईमान नहीं रखते, जिनके दिलों में शक है और अपने शक में ही मुतरद्दिद हो रहे हैं। तो मुनाफिकीन का हाल क्या है कि उनके दिलों में शक है। अगर वाकई उनका निकलने का इरादा होता तो इसके लिए कुछ तैयारी करते, लेकिन अल्लाह को इनका उठना पसंद ही ना था। इसीलिए इसने उन्हें सुस्त कर दिया और कह दिया गया कि तुम बैठे रहो, बैठने वालों के साथ। यानी क्या होता कि अल्लाह ताला ने कहा कि अल्लाह ताला को ही पसंद नहीं था इनका उठना, तो इनको इनसे तौफीक छीन ली अल्लाह ताला ने। क्यों ये पसंद नहीं था, आगे उसकी रीजन आ रही है। अगर वो तुम्हारे साथ निकलते तो तुम्हारे अंदर खराबी के सिवा किसी चीज का इजाफा ना करते, यानी फितना फसाद करते। फितना फसाद से क्या होता है कि हौसले पस्त हो जाते हैं लोगों के। वो तुम्हारे दरमियान फितना पर्दाजी के लिए दौड़ धूप करते, और तुम्हारे ग्रोह का हाल ये है कि अभी उनमें बहुत सारे लोग ऐसे मौजूद हैं जो इनकी बातें कान लगाकर सुनते हैं। अल्लाह इन जालिमों को खूब जानता है। इससे पहले भी इन लोगों ने फितना अंगेजी की कोशिशें की हैं और तुम्हें नाकाम करने के लिए हर तरह की तदबीरों का उलट कर चुके हैं, यहाँ तक कि इनकी मर्जी के खिलाफ हक आ गया और अल्लाह का काम होकर रहा। तो उसकी डिटेल बाद में आएगी कि जो जो ये साजिशें की हैं इन्होंने मुसलमानों के खिलाफ। अब यहाँ पे क्या बात आई है कि कुछ लोग मुसलमानों की जमात में भी ऐसे थे जो इनकी बातें सुनते थे, इसलिए कि मुनाफिकीन जो बात करते थे वो इस अंदाज से उनकी बातें होती थी, इस तरह की बातें कि सुनने के काबिल होती थी। इतनी इंप्रेसिव किस्म की, इतनी अच्छी कम्युनिकेशन स्किल्स थी इनके पास, और देखने में भी ये लोग बड़े खूबसूरत थे। तो इन लोगों के ना शहर में लोग गिरफ्तार हो जाते थे। इनमें से कोई तो है जो कहता है मुझे रुखसत दे दीजिए, मुझको फितने में ना डालिए। सुन रखो, फितने में तो ये लोग पड़े हुए हैं और जहन्नम ने इन काफिरों को घेर रखा है। ये एक शख्स था, जुद बिन कबीस नाम था इसका। और इसने क्या एक्सक्यूज दिया रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आके कि मैंने सुना है कि रूमी औरतें बहुत खूबसूरत होती हैं, तो मैं तो दिल फेंक सा बंदा हूँ, तो ये ना हो कि मैं उनको देख के फितने में पड़ जाऊं, तो आप मुझे एक्सक्यूज कर दीजिए कि मैं ना जाऊं। तो अल्लाह ताला ने कहा है कि सुन रखो, फितने में तो ये लोग पड़े हुए हैं, जहन्नम के दिन इन काफिरों को घेर रखा है जहन्नम के दिन ने। अ,
इन तुसिबका हसनतुन तसुहुम व इन तुसिबका मुसीबतुन यकूलू कद अखज़ना अमरना मिन क़ब्लु व यतवल्लू व हुम फरिहून। तुम्हारा भला होता है तो उन्हें रंज होता है, इनको मुनाफिकीन को। तुम पर कोई मुसीबत आती है तो ये मुंह फेर कर खुश खुश पलटते हैं और कहते हैं अच्छा हुआ हमने पहले ही अपना मामला ठीक कर लिया था। इनसे कहो हमें हरगिज कोई भलाई या बुराई नहीं पहुंचती मगर वो जो अल्लाह हमारे लिए लिख दे। कुल लन युसीबना इल्ला मा कतबल्लाहु लना हुवा मौलाना व अलल्लाहि यतवक्कलिल मुमिनून। हमें कोई बुराई या भलाई नहीं पहुंचती मगर वो जो अल्लाह ने हमारे लिए लिख दी है, अल्लाह ही हमारा मौला है और अहले ईमान को इसी पर भरोसा करना चाहिए। इनसे कहो तुम हमारे मामला में जिस चीज के मुंतजिर हो वो इसके सिवा और क्या है कि दो भलाइयों में से एक भलाई है। वो कौन सी भलाई है? या तो शहादत है, अल्लाह की राह में मारा जाना है, और या फिर फतह है। और हम तुम्हारे मामला में जिस चीज के मुंतजिर हैं वो ये है कि अल्लाह खुद तुमको सजा देता है या हमारे हाथों दिलवाता है। अच्छा तो अब तुम भी इंतजार करो और हम भी तुम्हारे साथ मुंतजिर हैं। किन से कही गई है? वो जो बहाने बना रहे थे। कुल अनफिकू तौअन औ करहन लन यतकब्बला मिनकुम इन्नकुम कुंतुम कौमन फासिकीन। इनसे कहो, मुनाफिकीन की तरफ इशारा है, अपने माल ख्वाह राजी खुशी खर्च करो या बकराहत यानी नाखुशी से खर्च करो, नफरत से खर्च करो, बहरहाल वो कबूल नहीं किए जाएंगे क्योंकि तुम फासिक लोग हो। क्योंकि सदका अगर दिल से ना दिया जाए तो अल्लाह ताला उसको कबूल नहीं करता। इसके दिए हुए इनके दिए हुए माल कबूल ना होने की कोई वजह इसके सिवा नहीं है कि उन्होंने अल्लाह और उसके रसूल से कुफर किया। नमाज के लिए आते हैं तो कसमसाते हुए आते हैं, यानी सुस्ती दिखाते हुए आते हैं, और राह खुदा में खर्च करते हैं तो बादल नौखास्ता खर्च करते हैं। इनके मालो दौलत और इनकी कसरत औलाद को देखकर धोखा ना खाओ। अल्लाह तो ये चाहता है कि इन्हीं चीजों के जरिए इनको दुनिया की जिंदगी में मुब्तला अजाब करे और ये जान भी दें तो इनकार हक ही की हालत में रहें। यानी जो कसरत औलाद भी जाहिर है कि एक सिंबल है खुशहाली का, और माल भी। तो इसको देख के धोखा नहीं खाना क्योंकि ये दुनिया की जिंदगी के सामान है। वो खुदा की कसम खा खा कर कहते हैं हम तुम्ही में से हैं, हालांकि वो हरगिज तुम में से नहीं है। तो कस्में कौन खाते हैं? कस्में तो वही खाते हैं जो झूठे होते हैं। जिसके अंदर सच्चा ईमान होता है जिस शख्स के साथ, वो किसी को भी कसम खा के नहीं बताएगा कि मेरे अंदर बहुत ईमान है और मैं बहुत बड़ा मुसलमान हूँ। तो ये वही खाता है जिसको इस बात की जरूरत फील होती है, जिसको ये बात जिसके दिल में खटकती है कि लोग शक करेंगे मेरे बारे में। असल में तो वो ऐसे लोग हैं जो तुमसे खौफजदा हैं। अगर वो कोई जाए पनाह पा लें या कोई खो या घुस बैठने की जगह तो भाग कर इसमें जा छुपे, यानी बहादुर नहीं है। अल्लाह ताला की का हुक्म उनको अजीज नहीं है, बस उनको क्या अजीज है? अपनी जान। वमिनहुम मन यलमिजुका फी सदक़ात फ़इन ऊतू मिन्हा रदू व इल्लम यूतौ मिन्हा इज़ा हुम यस्क़तून। ए नबी, इनमें से बाज लोग सदकात की तकसीम पर आप पर एतराज करते हैं। अगर इस माल में से उन्हें कुछ दे दिया जाए तो वो खुश हो जाएं, और ना दिया जाए तो वो बिगड़ने लगते हैं। यानी ज़कात के माल की बात हो रही है। क्या अच्छा होता कि अल्लाह और उसके रसूल ने जो कुछ भी उन्हें दिया इस पर वो राजी रहते और कहते अल्लाह हमारे लिए काफी है और वो हमें अपने फजल से और देगा, और इन इसका रसूल भी हम पर इनायत फरमाएगा। हम अल्लाह ही की तरफ नजर जमाए हुए हैं। यानी उनका भरोसा इंसान ना होते, माल ना होता, उनका भरोसा अल्लाह ताला की दात होती। इन्नमा सदकातु लिल फुकराइ वल मसाकीन वल आमिलीन अलैहा वल मुअल्लफति कुलूबुहुम व फी रिकाबि वल गारिमीन फी सबीलिल्लाहि व इब्निस सबील। अब यहाँ पे ना ज़कात के मसारिफ आ रहे हैं कि किन किन लोगों को ज़कात दी जा सकती है। 8 मसारिफ हैं इनके। ये सदकात तो दरअसल फकीरों और मिस्कीनों के लिए हैं, और इन लोगों के लिए जो सदकात के काम पर मामूर हों। कौन से लोग? जो कलेक्ट करते हैं या डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं या जो भी ये सारा निजाम जो चलता है इसके अंदर काम करते हैं, और उनके लिए जिनकी तालीफ कल्ब मतलूब हो। तालीफ कल्ब का मतलब है कि किसी का दिल जीतना। इसको देख लेते हैं तारीफ कल्ब को, कि इस हुक्म से मकसद ये है कि एक तो ये कि जो लोग इस्लाम के मुखालफत में काम कर रहे हैं उनको कुछ माल देकर इनका इनका जो दुश्मनी का जोश है उसको थोड़ा दबाया जा सकता है, और यानी ताकि कुफार का जो गलबा है वो टूट जाए। एक तो ये है। दूसरी चीज ये है कि जो कुफार के कैंप में ऐसे लोग हों जिनके बारे में ये हो कि
ان کو آرام سے توڑا جا سکتا ہے اور یہ مسلمانوں کی مددگار بن سکتے ہیں، تو ان کو بھی زکوٰۃ دی جا سکتی ہے۔ اور تیسری چیز یہ ہے کہ جو لوگ نئے نئے اسلام میں داخل ہوئے ہیں، اور اب ظاہر ہے نئے نئے داخل ہوں، اگر فیملی میں سے فیملی ٹائز ختم ہو جاتی ہیں، تجارتی تعلقات بھی ختم ہو جائیں کہ نئے دین میں داخل ہو گئے، سب لوگوں نے بائیکاٹ کر لیا، تو ان کے لیے یہ انتظام کیا جائے کہ ان کو زکوٰۃ کے مال میں سے دیا جائے، تاکہ ان کے دل میں تسلی رہے اور ان کو اس بات کا احساس ہو کہ میں جس دین میں آیا ہوں وہ خیال کرنے والا ہے۔ تو یہ نا مؤلفۃ القلوب کے نا 3 مصارف ہیں، اور ان تینوں مصرف میں سے کسی ایک کے اوپر بھی جو بھی حالات جیسے بھی ہوں زکوٰۃ دی جا سکتی ہے۔ یہ تو کتنے ہو گئے؟ فقیر، مسکین، اور جو صدقات کے کام پہ معمور ہوں، اور پھر مؤلفۃ القلوب یعنی جن کی تالیف قلب مطلوب ہو، نیز یہ گردنیں چھڑانے یعنی غلاموں کو آزاد کرانے کے لیے، اور قرض داروں کی مدد کرنے میں، یعنی جو لوگ اپنا قرض نہ ادا کر سکتے ہوں اور اسی تکلیف میں رہ رہے ہوں کہ قرض نہیں ادا ہو رہا اور حالات بھی خراب چل رہے ہیں، تو ان کا قرض ادا کرنے میں، اور راہ خدا میں۔ راہ خدا کا مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اگر تو کوئی جنگ کی سچویشن ہے تو اس میں خرچ کریں، اور اگر امن کی سچویشن ہے تو پھر دین کی ترویج کے کاموں میں خرچ کریں، جیسے دین کی تعلیم ہے، مدرسے وغیرہ بنوانا ہے، یا ان طالب علموں کی مدد کرنا ہے جو اپنے آپ کو سپورٹ نہیں کر سکتے، اور مسافر نوازی میں استعمال کرنے کے لیے ہیں۔ تو یہ 8 مصارف ہیں۔ یہ ایک فریضہ ہے، یعنی کیا فریضہ ہے؟ زکوٰۃ اللہ کی طرف سے، اور اللہ سب کچھ جاننے والا اور دانا اور بینا ہے۔ آیت نمبر 61، وَمِنْهُمُ الَّذِينَ يُؤْذُونَ النَّبِيَّ وَيَقُولُونَ هُوَ أُذُنٌ۔ ان میں سے کچھ لوگ ہیں، پھر منافقین کی بات ہے، جو اپنی باتوں سے نبی کو دکھ دیتے ہیں اور کہتے ہیں یہ شخص کانوں کا کچا ہے۔ اصل میں ترجمہ یہ کیا گیا ہے کانوں کا کچا ہے، حالانکہ عربی ٹیکسٹ دیکھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کیا کہتے ہیں، وَيَقُولُونَ، اور وہ کہتے ہیں ہوا وہ اذن، کان ہے، یعنی وہ کان ہے، میرا کان ہی کان ہے، جو باتیں ہم بتاتے ہیں اس پہ یقین کر جاتا ہے۔ اتنا سچا اللہ کا نبی ہوتا تو اس کو پتہ نہ چل جاتا کہ ہم جھوٹ بول رہے ہیں؟ تو یہ تو صرف کان ہی ہے، اس طرح کی بات کرتے تھے معاذ اللہ۔ کہو وہ تمہاری بھلائی کے لیے ایسا ہے، اللہ پر ایمان رکھتا ہے اور اہل ایمان پر اعتماد کرتا ہے، اور سراسر رحمت ہے ان لوگوں کے لیے جو تم میں سے ایماندار ہے، اور جو لوگ اللہ کے رسول کو دکھ دیتے ہیں ان کے لیے دردناک سزا ہے۔ یحلفون باللہ لکم لیردوکم واللہ ورسولہ احق ان یردوہ ان کانوا مؤمنین۔ یہ لوگ تمہارے سامنے قسمیں کھاتے ہیں تاکہ تمہیں راضی کریں، حالانکہ اگر یہ مومن ہیں تو اللہ اور اس کا رسول اس سے زیادہ حقدار ہیں کہ یہ ان کو راضی کرنے کی فکر کریں۔ کیا انہیں معلوم نہیں ہے کہ جو اللہ اور اس کے رسول کا مقابلہ کرتا ہے ان کے لیے دوزخ کی آگ ہے جس میں وہ ہمیشہ رہیں گے۔ تو عام جو مومنین تھے یا اہل ایمان تھے ان کے سامنے قسمیں کھا کر کے اپنی سچائی کا یقین دلاتے تھے کہ واقعی ہمیں یہ مسئلہ ہے ورنہ ہم ضرور چلتے۔ تو فکر کیا ہے کہ لوگ ان سے راضی رہیں۔ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اصل فکر تو ان کو یہ نہیں ہونی چاہیے کہ لوگ ان سے راضی رہیں، اصل فکر تو یہ ہونی چاہیے کہ اللہ اور اس کا رسول راضی ہو۔ تو اللہ اور اس کا رسول تو راضی ہو جائیں گے جب دل صاف ہوگا۔ وہ کوئی باتوں کے اوپر تو یقین نہیں کرتے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے تو نیتوں کے اوپر سارا کرنا، دار و مدار رکھنا ہے جزا کا۔ یہ منافق ڈر رہے ہیں کہ مسلمانوں پر کوئی ایسی صورت نہ نازل ہو جائے جو ان کے دلوں کے بھید کھول دے، یعنی ایسی صورت نہ آ جائے۔ منافقین کو ڈر ہے، اب صورتیں تو آ رہی ہیں، ہماری حالات پہ کمنٹری بھی ہو رہی ہے، although ہمارا نام نہیں لیا جا رہا، لیکن ہو سکتا ہے ایسا دن بھی آ جائے جس میں سب کچھ کھول کے واضح کر دیا جائے۔ اے نبی ان سے کہو مذاق اڑاؤ، اللہ اس چیز کو کھول دینے والا ہے جس کے کھل جانے سے تم ڈرتے ہو۔ اگر ان سے پوچھو کہ تم کیا باتیں کر رہے تھے تو جھوٹ کہہ دیں گے کہ ہم تو ہنسی مذاق اور دل لگی کر رہے تھے۔ ان سے کہو کیا تمہاری ہنسی اور دل لگی اللہ اور اس کی آیات اور اس کے رسول ہی کے ساتھ تھی؟ اب عذر نہ تراشو۔ کیا جی دل لگی کی باتیں کرتے تھے یہ لوگ کہ مذاق اڑاتے تھے مسلمانوں کا نا۔ اب کیا ہوا کہ جب غزوہ تبوک میں جا رہے تھے لوگ، تو جب راتوں کو قیام کرتے تھے، کیمپ لگاتے تھے، تو محفلیں بنا کے بیٹھتے تھے، تو گپے شپے مارتے تھے۔ تو ایک نے کہا، منافق نے، یہ دیکھو جی کیا ان لوگوں نے رومیوں کو بھی عربوں کی طرح سمجھ رکھا ہے؟ کل دیکھ لینا یہ سب سورما جو تشریف لائے ہیں لڑنے کے لیے رسیوں میں بندھے ہوئے ہوں گے۔ دوسرا بولا مزہ تو تب ہو کہ اوپر سے 100 کوڑے لگانے کا بھی حکم ہو جائے۔ اور پھر اسی طرح کیا ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جنگ کی تیاریاں کرتے ہوئے دیکھ کر ایک منافق نے کہا کہ ان کو دیکھیے یہ شام اور روم کے قلعے فتح کرنے نکلے ہیں۔ تو اس طرح کی باتیں کرتے تھے۔ اب یہ باتیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچ تو جاتی تھیں کسی نہ کسی طریقے سے، لیکن اس وقت کہتے تھے کہ نہیں نہیں ہم تو مذاق کر رہے تھے، ہم کوئی سیریس بات، ہم سیریسلی نہیں کہہ رہے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ
मजाक उड़ाने के लिए क्या तुम्हें अल्लाह की आयत और उसका रसूल ही मिला है? तुमने ईमान लाने के बाद कुफ्र किया है, यानी तुम कहते हो कि अब तुम ईमान ले आए हो, लेकिन देखिए अल्लाह ताला उनके ईमान को एक्नॉलेज नहीं कर रहे, कुफ्र के साथ बार बार ये बात की जा रही है, कुफ्र किया। अगर हमने तुम में से एक ग्रोह को माफ कर भी दिया तो दूसरे ग्रोह को हम जरूर सजा देंगे क्योंकि वो मुजरिम है। अब मुनाफिकीन में भी हर कोई एक लेवल का मुनाफिक तो नहीं था, यानी हर कोई गुनाह के एक लेवल पे नहीं होता, कुछ लोग जो हैं वो बड़े लेवल पे होते हैं और कुछ लोग उनसे थोड़े इंप्रेस होकर उनकी तकलीद कर रहे होते हैं। तो इसलिए अल्लाह ताला ने कहा कि वो जो मुख्तलिफ ग्रोहों के मुख्तलिफ लोग हैं उनको हम उसी के मुताबिक ही सजा देंगे। अल मुनाफिकून वल मुनाफिकातु बादुकुम मिन बाद यामरूना बिल मुनकरी व यनहौना अनिल मारूफी व यक़बिदूना ऐदियहुम नसुल्लाह व नसियहुम इन्नल मुनाफिकीन हुमुल फासिकून। मुनाफिक मर्दों और मुनाफिक औरतों की सिफात आ रही है कि वो कैसे होते हैं, और उसके बाद जो आयत आएंगी इनके मुकाबले में मोमिन मर्द और मोमिन औरतें आएंगी। मुनाफिक मर्द और मुनाफिक औरतें सब एक दूसरे के हम रंग हैं, यानी एक ही जैसे हैं। बुराई का हुक्म देते हैं, भलाई से मना करते हैं। और मोमिनों के बारे में क्या है कि वो क्या करते हैं, या मरूना बिल मारूफी व यनहौना अनिल मुनकर, कि वो तो मारूफ का हुक्म देते हैं और मुनकर से रोकते हैं। लेकिन ये कौन है, बुराई का हुक्म देते हैं, भलाई से मना करते हैं और अपने हाथ खैर से रोक के रखते हैं। ये अल्लाह को भूल गए हैं तो अल्लाह ने भी इनको भुला दिया। यकीनन ये मुनाफिक ही फासिक हैं। इन मुनाफिक मर्दों और औरतों और काफिरों के लिए अल्लाह ने आतिश दोज़ख का वादा कर रखा है जिसमें वो हमेशा रहेंगे। वही इनके लिए मौजू है। इन पर अल्लाह की फिटकार है, इनके लिए कायम रहने वाला अजाब है। फिटकार का मतलब है कि अल्लाह ताला की रहमत से हमेशा के लिए दूर है। तुम लोगों के रंग ढंग वही हैं जो तुम्हारे पेश रूहों के थे, यानी पहले आने वालों के थे। वो तुमसे ज्यादा जोरावर और तुमसे बढ़कर माल और औलाद वाले थे। फिर उन्होंने दुनिया में अपने हिस्से के मजे लूट लिए। तुम भी अपने हिस्से के मजे उसी तरह तुमने भी अपने हिस्से के मजे उसी तरह लूटे जिस तरह उन्होंने लूटे थे, और वैसी ही बहसों में तुम भी पढ़े जैसी बहसों में वो पड़े थे। सो उनका अंजाम ये हुआ कि दुनिया और आखिरत में उनका सब किया धरा जाया हो गया और वही खसारे में है। ये कौन लोग हैं, अभी इनका जिक्र आ रहा है, ये जो पेश रूह हैं ये कौन है? क्या इन लोगों ने अपने पेश रूहों की तारीख, क्या इन लोगों को अपने पेश रूहों की तारीख नहीं पहुंची? नूह की कौम, आद, समूद, इब्राहिम की कौम, मदियन के लोग और वो बस्तियां जिन्हें उलट दिया गया था। ये कौन सी बस्तियों का जिक्र है? कौम लूत। इनके रसूल इनके पास खुली खुली निशानियां लेकर आए, फिर ये अल्लाह का काम ना था कि इनके ऊपर जुल्म करता, मगर वो अपने ऊपर खुद ही जुल्म करने वाले थे। क्या वजह थी? अल्लाह ताला ने तो हदायत भेजी थी, इत्माम हुज्जत कर दिया था, इन्हीं लोगों ने नहीं माना। अब ना वही साइमल्टेनियस कंट्रास्ट एक कुरान का असलूब है कि जब जहन्नुम की बात आती है तो साथ जन्नत की बात भी आती है। तो अब मोमिनून की बात आ रही है। वलमुमिनून वलमुमिनातु बाद वलमुमिनून वलमुमिनातु बादुहुम औलियाउ बाद यामरूना बिल मारूफि व यनहौना अनिल मुनकरी व यकीमूना स्वलात व यूतूना ज़कात व युतीऊना अल्लाह व रसूला। मोमिन मर्द और मोमिन औरतें ये सब एक दूसरे के रफीक हैं, भलाई का हुक्म देते हैं और बुराई से रोकते हैं। यानी इनकी मोमिन मर्दों और औरतों की निशानियां आ गई हैं कि ऐसे जैसे एक पूरी कम्युनिटी है ना अच्छा काम करने वाली। नमाज कायम करते हैं, ज़कात देते हैं, अल्लाह और उसके रसूल की अतात करते हैं। यानी ये जितनी भी चीजें ऊपर आ रही हैं, कौन सी? भलाई का हुक्म देना, अमर बिल मारूफ, नहीं अनिल मुनकर, नमाज कायम करना, ज़कात देना, अल्लाह और रसूल की अतात करना, ये सारे फर्ज दर्जे के काम हैं। और इनकी तफसील हम इंशाल्लाह सूरत असर में भी पढ़ेंगे। इन मोमिन मर्दों और औरतों से अल्लाह का वादा है कि उन्हें ऐसे बाग देगा जिसके नीचे नहरें बहती होंगी और वो इनमें हमेशा रहेंगे। उन सदाबहार बागों में उनके लिए पाकीज़ा कयामगाही होंगी और सबसे बढ़कर ये कि अल्लाह की खुशनुदी उन्हें हासिल होगी, और यही बहुत बड़ी कामयाबी है। तो ये है कि दुनिया की जिंदगी में नेक करने के बाद भी कई दफा दिल थोड़े से होते हैं ना कि पता नहीं अल्लाह ताला राजी होगा या नहीं होगा, लेकिन जन्नत में इस तरह की कोई सिचुएशन नहीं होगी। तो अल्लाह ताला हमें इन लोगों में शामिल फरमाए। इस तरह की हम जब कोई बशारतें पढ़ते हैं तो हमें दुआ करनी चाहिए, अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम, या अल्लाह हमें उनमें शामिल कर। और जब हम दोज़ख की कोई वईद पढ़ते हैं तो हमें दुआ करनी चाहिए, अल्लाहुम्मा ला जअलना मिनहुम, या अल्लाह हमें इन लोगों में शामिल ना फरमा। या अय्युहन नबिय्यु जाहिदिल कुफ्फार वल मुनाफिकीन वगलुज़ अलैहिम वमावाहुम जहन्नम वबिसल मसीर। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अच्छा जी, यहाँ से ना वो जो तीसरा हिस्सा जिसकी बात हमने की थी कि जब वो मार्का हो जाएगा तो उसके बाद के जो हालात होंगे उसके बाद की बात हो रही है। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुफार और मुनाफिकीन दोनों का पूरी कुव्वत से मुकाबला करो और इनके साथ सख्ती से पेश आओ, आखिरकार इनका ठिकाना जहन्नुम में और बदतरीन जाए करार है।
اس سے پہلے کہ ہم آگے بڑھیں، غزوہ تبوک میں جنگ کی نوبت آئی ہی نہیں تھی۔ مسلمان گئے ہیں، انہوں نے اپنے کیمپس لگائے ہیں، لیکن رومی لشکر باہر ہی نہیں نکلا۔ اسی لیے کیوں نہیں نکلا؟ کیونکہ کیسر روم پہچانتا تھا اچھی طرح سے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی ہیں، اور وہ مسلمان ہونا بھی چاہتا تھا، لیکن وہ چاہتا تھا کہ وہ مسلمان تو ہو لیکن اس کے ہاتھ سے بادشاہت نہ جائے۔ تو وہ یہ چاہ رہا تھا کہ ساری قوم اس کی اس کے ساتھ ہی مسلمان ہو جائے، یہ ان کی جتنے بھی وہ نصرانی ہیں وہ سارے مسلمان ہو جائے۔ ان کی تاریخ میں یہ واقعہ پہلے ہو بھی چکا تھا، سورۃ کہف پڑھیں گے تو ہم اس کے بارے میں بات کریں گے کہ پہلے یہ لوگ مشرک تھے، پھر ساری قوم نے نا عیسائیت قبول کی تھی۔ تو وہ چاہتا تھا کہ ابھی بھی ایسا ہو، لیکن اس کے جو درباری ہیں اور لوگ تھے جو ملک کے سردار تھے وہ نہیں مانے۔ تو پھر اس نے اپنی بادشاہی کو چھپانے کی خاطر نہیں جنگ کی، لیکن وہ جنگ کے لیے نکلا نہیں باہر، کیونکہ اس کو پتا تھا کہ رسول کے مقابلے میں اگر جنگ کے لیے جاؤں گا تو میں جیت نہیں سکتا۔ تو بس مسلمان پھر وہاں پہ کچھ 40 دن رکے ہیں، وہاں پہ کچھ معاہدے ہوئے کچھ قبائل کے ساتھ، اور پھر وہ واپس آ گئے۔ تو واپس آئے تو راستے میں بھی کچھ آیات اتری اور بعد میں یحلفون باللہ ما قالوا ولقد قالوا کلمۃ الکفر وکفروا بعد اسلامہم وہموا بما لم ینالوا۔ یہ خدا کی قسمیں کھا کھا کر کہتے ہیں کہ ہم نے وہ بات نہیں کی، حالانکہ انہوں نے ضرور وہ کافرانہ بات کہی تھی۔ اچھا، یہ کون سی بات تھی کافرانہ بات؟ ایک دفعہ نا تبوک کے سفر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی گم ہو گئی، تو منافقون کے ایک گروہ نے اپنی مجلس میں خوب ان کا مذاق اڑایا کہ، اور آپس میں کیا کہا کہ یہ دیکھو یہ حضرت آسمان کی باتیں کرتے ہیں اور ہمیں آسمان کی خبریں دیتے ہیں، لیکن ان کو اپنی اونٹنی کا کچھ پتہ نہیں ہے کہ اس وقت کہاں ہے۔ وہ اسلام لانے کے بعد کفر کے مرتکب ہوئے ہیں، انہوں نے وہ کچھ کرنے کا ارادہ کیا جسے نہ کر سکے۔ اب انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے ایک سکیم بنائی ان منافقوں نے کہ غزوہ تبوک سے واپسی کے اوپر نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ معاذ اللہ جان سے مار دیں گے۔ تو اس کا انہوں نے پورا ارادہ کیا، اور اس میں یہ تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی کے ذریعے خبر ہو گئی تھی، تو انہوں نے اپنا راستہ بدل دیا تھا، لیکن اس راستے میں بھی یہ لوگ نا منہ کور کر کے آ گئے تھے۔ اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صرف 2 صحابہ تھے، حضرت عبداللہ بن یمان اور حضرت عمار بن یاسر، یہ 2 تھے ان کے ساتھ۔ انہوں نے ہی ڈیفینس کیا تھا، اور یہ جب گئے تھے نا ان منافقوں کے پیچھے جو آئے تھے منہ پہ کپڑے باندھ کے، تو پھر منافق بھاگ گئے تھے اس ڈر سے کہ کہیں ان کا راز فاش نہ ہو جائے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حذیفہ بن یمان رضی اللہ عنہ کو ان منافقین کے نام بھی بتائے تھے کہ یہ کون لوگ ہیں، لیکن تاکید کی تھی کہ وہ کسی کو نہیں بتائیں گے، اسی لیے ان کو رازداران رسول بھی کہا جاتا ہے، حضرت حذیفہ بن یمان کو۔ تو یہ حرکت بھی انہوں نے کی تھی۔ ان کا سارا غصہ اسی بات پر ہے نا کہ اللہ اور اس کے رسول نے اپنے فضل سے ان کو غنی کر دیا۔ یعنی اس بات کا کیا مطلب ہے کہ ہجرت سے پہلے مدینہ کے مالی حالات عام سے تھے، بہت زیادہ اچھے نہیں تھے، لیکن بعد میں جب مسلمان وہاں پہ گئے ہیں اور فتوحات کا سلسلہ شروع ہوا اور پھر اسلام کا ڈنکا بجنا شروع ہوا، تو مدینہ دولت سے بھر گیا۔ تو یہی بات ہو رہی ہے یہاں پہ، اگر یہ اپنی روش سے باز آئے تو ان کے لیے بہتر ہے، اور اگر باز نہ آئے تو اللہ ان کو دردناک سزا دے گا، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، اور زمین میں کوئی نہیں جو ان کا حمایتی اور مددگار ہو۔ آیت نمبر 75 وَمِنْهُمْ مَنْ أَحَدَ اللَّهُ لَئِنْ آتَانَ مِنْ فَضْلِهِ لَنَصَدَّقَنَّ وَلَنَكُونَنَّ مِنَ الصَّالِحِينَ۔ ان میں سے بعض ایسے ہیں جنہوں نے اللہ سے عہد کیا تھا کہ اگر اس نے اپنے فضل سے ہم کو نوازا تو ہم خیرات کریں گے اور صالح بن کر رہیں گے، مگر جب اللہ نے اپنے فضل سے ان کو دولت مند کر دیا تو وہ بخل پر اتر آئے اور اپنے عہد سے پھر گئے، یعنی یہی منافق، اور انہیں اس کی پرواہ تک نہیں ہے۔ نتیجہ یہ نکلا کہ ان کی بدعہدی کی وجہ سے جو انہوں نے اللہ کے ساتھ کی، اور اس جھوٹ کی وجہ سے جو یہ بولتے رہے، اللہ نے ان کے دلوں میں نفاق بٹھا دیا۔ تو نفاق کب پیدا ہوتا ہے؟ جھوٹ بولنے کی وجہ سے، بدعہدیاں کرنے کی وجہ سے، اللہ تعالیٰ نے جو مال دیا ہو اس میں بخل کرنے کی وجہ سے۔ اور بدعہدی ایک بدعہدی تو سامنے نظر آ رہی ہے کہ ہم مال خرچ کریں گے، اور انہوں نے پھر نہیں کیا۔ اللہ نے ان کے دلوں میں نفاق بٹھا دیا جو اس کے حضور ان کی پیشی کے دن تک ان کا پیچھا نہ چھوڑے گا، یعنی اللہ کے حضور ان کی پیشی کب ہوگی؟ قیامت والے دن۔ کیا یہ لوگ جانتے نہیں ہیں کہ اللہ کو ان کے مخفی راز اور ان کی پوشیدہ سرگوشیاں تک معلوم ہے، اور وہ تمام غیب کی باتوں سے پوری طرح باخبر ہے۔ وہ خوب جانتا ہے ان کنجوس دولت مندوں کو، وہ جو برضائے رغبت دینے والے اہل ایمان کی مالی قربانیوں پر باتیں چھانٹتے ہیں، اور ان لوگوں کا مذاق اڑاتے ہیں جن کے پاس اس کے سوا کچھ نہیں ہے، جو اپنے اوپر مشقت برداشت کرنے کے لیے دیتے ہیں۔ اب یہ ہوا تھا کہ
जब ये नफीर आम हुई ना कि ग़ज़वा तबूक पेश आना है और उसके लिए ज़ाहिर है बहुत ज़्यादा माल की ज़रूरत है, तो मुसलमानों ने दिल खोल कर सदक़ात किए। ये वही जो हम वाक़यात पढ़ते हैं ना, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ घर का पूरा माल ले आए और हज़रत उमर फारूक आधा माल ले आए। ये इसी मौके की सारी रवायात हैं। अब कुछ ज़ाहिर है सब एक जैसे तो नहीं होते, कुछ ऐसे थे सहाबा जो हैंड टू माउथ थे, अपने ही माश बड़ी मुश्किल से पूरा करते थे। तो अब जज़्बा तो सबके अंदर ऐसे एक ही जैसा मौजूद है। जज़्बा तो इस चीज़ का मोहताज नहीं होता, ना ईमान इस चीज़ का मोहताज होता है कि दौलत कितनी है। तो उन्होंने क्या किया, कुछ में एक एक वाक़या ऐसा मिलता है कि एक सहाबी थे, उन्होंने पूरी रात एक यहूदी के बाग में, खजूरों के बाग में पानी लगाया और सुबह उस यहूदी ने उसको कुछ खजूरें दी उन सहाबी को। तो आधी खजूरें उन्होंने अपने घर वालों को दे दी राशन के तौर पर और आधी खजूरें उन्होंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लाकर दे दी। तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी कदर की उनकी कि पूरा जो वो ढेर लगा हुआ था ना सामान का, उसके ऊपर डाल दी और कहा इनकी बुकत बहुत ज़्यादा है। तो उस वक़्त ना मुनाफ़िकों ने बड़ा मज़ाक उड़ाया, लो जी ये खजूरें हैं जो ये जंगे तबूक जितवाने वाली हैं। अम, अब अल्लाह इन मज़ाक उड़ाने वालों का मज़ाक उड़ाता है और इनके लिए दर्दनाक सज़ा है। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम ख्वाह ऐसे लोगों के लिए माफ़ी की दरख्वास्त करो या ना करो। यानी ये जो आयत नंबर 80 है, ये इसको पढ़ लेते हैं। इस्तग़फ़िर लहुम औ ला तस्तग़फ़िर लहुम इन तस्तग़फ़िर लहुम सबईन मर्रतन फलन यग़फ़िरल्लाहु लहुम ज़ालिका बिअन्नहुम कफ़रू बिल्लाहि व रसूलिही वल्लाहु ला यहदिल कौमल फ़ासिक़ीन। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आप इनके लिए इस्तग़फ़ार करें या ना करें, अगर आप 70 मर्तबा भी इनके लिए इस्तग़फ़ार करेंगे तो अल्लाह इन्हें हरगिज़ माफ़ नहीं करेगा। इसलिए कि उन्होंने अल्लाह और उसके रसूल के साथ कुफ़्र किया और अल्लाह फ़ासिक लोगों को निजात की राह नहीं दिखाता। यानी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो अपने वो, क्योंकि रहमतुल आलमीन ऐसे तो नहीं है ना, वो तो हर एक के लिए दुआ करते हैं। तो और माफ़ी की दरख्वास्तें भी करते हैं अल्लाह ताला से, तो अल्लाह ताला उनको कह रहे हैं कि ये आप ना करें। अब कर भी लेंगे तो कोई उसका फ़ायदा नहीं है। फ़रिहुल मुख़ल्लफ़ून बिमक़अदिहिम ख़लाफ़ रसूलिल्लाहि व करिहू अन युजाहिदू बिअमवालिहिम व अनफुसिहिम फ़ी सबीलिल्लाह। जिन लोगों को पीछे रह जाने की इजाज़त दी गई थी, वो अल्लाह के रसूल का साथ ना देने और घर बैठे रहने पर खुश हुए। उन्हें गवारा ना हुआ कि अल्लाह की राह में जानो माल से जिहाद करें। बार-बार देखिए इतनी ज़्यादा एक ही चीज़ को भी मुख्तलिफ असलूब से बताया जा रहा है कि किस तरह इन लोगों के ऊपर फ़र्ज़ था और कैसे इन्होंने अल्लाह ताला का हुक्म मानने से इनकार किया, कितनी इनकी जुर्रत थी और ये सोच रहे हैं कि इनको कुछ उसका कोई रिपरकशन भुगतने नहीं पड़ेंगे। उन्हें गवारा ना हुआ कि अल्लाह की राह में जानो माल से जिहाद करें। उन्होंने लोगों से कहा इस सख्त गर्मी में ना निकलो। यानी खुद तो रुके हैं, दूसरों को भी रोक रहे हैं। इनसे कहो जहन्नम की आग इससे ज़्यादा गर्म है, काश उन्हें इसका शऊर होता। अब चाहिए कि ये लोग हँसना कम कर दें और रोएँ ज़्यादा, इसलिए कि जो बदी ये कमाते रहे हैं, इसकी सज़ा ऐसी ही है कि उन्हें इस पर रोना चाहिए। अगर अल्लाह इनके दरमियान तुम्हें वापस ले जाए और आइंदा इनमें से कोई गिरोह जिहाद के लिए निकले तो और तुमसे इजाज़त माँगे तो साफ कह देना, अब तुम मेरे साथ हरगिज़ नहीं चल सकते और ना मेरी मैयत में किसी दुश्मन से लड़ सकते हो। तुमने पहले बैठ रहने को पसंद किया, अब घर बैठने वालों ही के साथ बैठे रहो। अब क्योंकि मुसलमान फतह याब होके आ रहे हैं, अब इनको यकीन हो गया है कि अच्छा रोमन एम्पायर से मुकाबला था, उधर से भी फतह याब होके आ रहे हैं। तो ज़ाहिर है मुनाफिकीन है, उनका रवैया तो ये है कि चलो तुम वहां पर हवा हो जहां की, तो आप ये करना है कि आप मुसलमानों का साथ देना है। तो आप क्या करेंगे, आइंदा जो जंगें होंगी, अब गनीमतें भी चूँकि मिली, अब आइंदा जो जंगें होंगी वो चाहेंगे कि अ, वो आपके साथ जाएँ। और ये सारी कमेंट्री कब हो रही है, जब तबूक से वापसी का सफ़र हो रहा है। तो अल्लाह ताला कहते हैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि अब आप उनसे कह दें कि पहले तुमने चूँकि घर वालों के साथ बैठना पसंद किया था, बेहतर है कि आइंदा भी उन्हीं के साथ बैठो। अब देखिए कि अब उनकी ना कुछ चीज़ें सामने आ रही हैं, कि इनको वाज़ेह किया जा रहा है कि ये कौन लोग हैं। वला तुसल्ली अला अहदिम मिनहुम माता अबदम वला तकुम अला क़ब्री, और आइंदा इनमें से जो मरे इसकी नमाज़े जनाज़ा में तुम हरगिज़ ना पढ़ना। उसकी नमाज़े जनाज़ा भी तुम हरगिज़ ना पढ़ना और ना इसकी कब्र पर खड़े होना, क्योंकि उन्होंने अल्लाह और उसके रसूल के साथ कुफ़्र किया है और मरे भी इस हाल में है कि वो फ़ासिक हैं। यानी अब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा जा रहा है कि मुनाफिकों में से कोई मर जाए तो आपने उसकी नमाज़े जनाज़ा नहीं पढ़नी। जब रसूल किसी की नमाज़े जनाज़ा नहीं पढ़ेंगे, मदीना की कितनी बड़ी कम्युनिटी है, तो लोगों को तो पता चल जाएगा, क्योंकि ये आयत सिर्फ रसूल रसूल के ऊपर तो नाज़िल नहीं हो रही, हर किसी के ऊपर जा रही हैं। उनको तो पता चल जाएगा कि कौन मुनाफिक है।
اب ہوا یہ کہ وہ عبداللہ بن ابئی کا نام میں نے آپ کو نوٹ کروایا تھا جب ہم سورہ بقرہ پڑھ رہے تھے، کہ عبداللہ بن ابئی جنگ تبوک کے کچھ عرصے کے بعد مر گیا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جا کے ان کا گئے ہیں جنازہ پڑھنے کے لیے، اور ان کے جو اس کا جو بیٹے ہیں وہ ان کا نام تھا عبداللہ بن عبداللہ، اور وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مخلص صحابیوں میں سے تھے، اپنے باپ کے خلاف جاتے تھے. تو انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا کہ میرا باپ فوت ہو گیا، تو آپ ان کی نماز جنازہ پڑھیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ اپنا کرتا دے دیں کفن کا حصہ بنانے کے لیے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ صرف جنازے پہ جانے کی آمادگی ظاہر کی، بلکہ اپنا کرتا بھی دے دیا، لیکن ان کو یہ بتا دیا کہ میرا کرتا کسی کو جہنم کی آگ سے نہیں بچا سکے گا. تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے روکا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ آپ نہ جائیں، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو کوئی اپنی رحمت العالمین والی خصوصیت کے ساتھ وہ گئے ہیں وہاں پہ. تو جب وہ نماز جنازہ ادا کر رہے تھے، اسی وقت یہ آیات نازل ہوئی ہیں کہ آئندہ آپ نے کسی کے نماز جنازہ پر نہیں آنا اگر کوئی بھی منافق مر جائے. ان کی مالداری اور ان کی کثرت اولاد تم کو دھوکے میں نہ ڈالے. اللہ نے تو ارادہ کر لیا ہے کہ اس مال و اولاد کے ذریعے ان کو اسی دنیا میں سزا دے، اور ان کی جانیں اس حال میں نکلیں کہ وہ کافر ہیں. یعنی مال و اولاد ان کو ملتا رہے گا، یہ لگیں گے کہ ان کو یہی لگتا رہے گا کہ ہم سے تو اللہ تعالیٰ بڑا راضی ہے، اور اس غلط فہمی میں وہ اپنے اعمال کو درست کرنے کی کوئی کوشش بھی نہیں کریں گے. وَإِذَا أُنزِلَتْ سُورَةٌ أَنْ آمِنُوا بِاللَّهِ وَجَاهِدُوا مَعَ رَسُولِهِ اسْتَأْذَنَكَ أُولُو الطُّولِ مِنْهُمْ وَقَالُوا ذَرْنَا نَكُن مَعَ الْقَاعِدِينَ. جب کبھی کوئی صورت اس مضمون کی نازل ہوئی کہ اللہ کو مانو اور اس کے رسول کے ساتھ مل کر جہاد کرو، تو تم نے دیکھا ہے جو لوگ ان میں سے صاحب قدرت تھے وہی تم سے درخواست کرنے لگے کہ انہیں جہاد میں شرکت سے معاف رکھا جائے، اور انہوں نے کہا کہ ہمیں چھوڑ دیجئے، ہمیں بیٹھنے والوں کے ساتھ رہے. یعنی وہ لوگ جو قدرت رکھتے تھے جہاد کرنے کی، مال خرچ کرنے کی، انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواستیں کی کہ ہمیں معاف کر دیجئے. ان لوگوں نے گھر بیٹھنے والیوں میں شامل ہونا پسند کیا. یعنی یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے والوں کا ذکر نہیں کیا، والیوں کا ذکر کیا. جیسے عورتیں گھروں میں بیٹھتی ہیں نا، یہ عورتوں کے ساتھ بیٹھنا پسند کرتے ہیں. ان کے دلوں پر ٹھپا لگا دیا گیا، اس لیے ان کی سمجھ میں اب کچھ نہیں آتا، بخلاف اس کے کہ رسول نے اور ان لوگوں نے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایمان لائے تھے اپنی جان و مال سے جہاد کیا. اب ساری بھلائیاں انہی کے لیے ہیں اور وہی فلاح پانے والے ہیں. اللہ نے ان کے لیے ایسے باغ تیار کر رکھے ہیں جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں، اس میں وہ ہمیشہ رہیں گے، اور یہ ہے وہ عظیم الشان کامیابی. بدوی عربوں میں سے بھی بہت سارے لوگ آئے جنہوں نے عذر کیے. یہ بدوی کون ہے؟ جو دیہاتی ہیں، جو عرب کے دیہاتی ہیں ان کو بدو یا بدوی کہا جاتا ہے. بدوی عربوں میں بھی بہت سارے لوگ آئے جنہوں نے عذر کیے تاکہ انہیں بھی پیچھے رہ جانے کی اجازت دی جائے. اس طرح بیٹھ رہے وہ لوگ جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول سے ایمان کا جھوٹا عہد کیا تھا. کیا عہد کیا تھا؟ کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، مطلب مسلمان ہونا ایک عہد کرنا ہی ہے. ان بدیوں میں سے جن لوگوں نے کفر کا طریقہ اختیار کیا، ان قریب وہ دردناک سزا سے دوچار ہوں گے. اب اس کے اندر ظاہر ہے کہ کچھ ایسے لوگ بھی تھے جو واقعی ڈیزرو کرتے تھے، اور وہ نہیں اس طرح کے حالات تھے کہ وہ نہیں جنگ میں جا سکتے تھے. تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے یہاں پہ وہ آیات آ رہی ہیں ان کے لیے کہ یہ آیات یہ بھی شو کرتی ہیں کہ ہمارا دین کتنی آسانی دیتا ہے لوگوں کو. ضعیف اور بیمار لوگ اور وہ لوگ جو شرکت جہاد کے لیے زیادہ راہ نہیں پاتے، اگر پیچھے رہ جائیں تو کوئی حرج نہیں. یعنی ضعیف لوگ، بوڑھے بہت ہیں، جو لوگ بیمار ہیں، ان میں معذور بھی شامل ہو سکتے ہیں، وہ ظاہر جنگ میں شرکت نہیں کر سکتے. اور وہ لوگ جن کے پاس کچھ وسائل بھی نہیں ہے، کیسے جائیں گے، اپنے آپ کو کس طرح سے لک آفٹر کریں گے، سواری نہیں ہے، کھانے پینے کا انتظام نہیں ہے، اگر وہ پیچھے رہ جائیں تو کوئی حرج نہیں ہے. لیکن اس کی ایک شرط ہے، کیا؟ جب کہ وہ خلوص دل کے ساتھ اللہ اور اس کے رسول کے وفادار ہوں. دل ان کے اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ ہوں، دین کی محبت ان کے دل میں ہو، اور وہ ان کے دل میں سنسیریٹی ہو مسلمانوں کے لیے. ایسے محسنین پر اعتراض کی کوئی گنجائش نہیں ہے، اور اللہ درگزر کرنے والا اور رحم فرمانے والا ہے. اسی طرح ان لوگوں پر بھی کوئی اعتراض کا موقع نہیں جنہوں نے خود آ کر تم سے درخواست کی تھی کہ ہمارے لیے سواریاں وہاں پہنچائی جائے. کچھ صحابہ ایسے تھے، وہی جیسے بات ہو رہی ہے کہ سب ایک جیسے نہیں ہوتے، تو کچھ اب ذرا دور کا سفر تھا، اولدو کے پیدل بھی چل رہے تھے، لیکن یہ ہے کہ باریاں تھیں ان میں. لیکن کچھ لوگ آئے تھے، انہوں نے کہا تھا کہ ہمارے پاس کسی طرح کا کوئی سورس نہیں ہے، آپ ہمیں کوئی سواری پرووائڈ کر دیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ میرے پاس کوئی ایسی سواریاں نہیں ہے جو میں آپ کو دے سکوں. تو اس وقت وہ کافی مایوس ہو کے واپس گئے، اور جب وہ واپس جا رہے تھے تو ان کے آنکھوں میں آنسو تھے. اور اللہ تعالیٰ نے اس بات کو اتنا اکنالج کیا کہ قرآن میں دیکھیں، اس قرآن میں اس چیز کو قرآن کا حصہ بنایا اللہ تعالیٰ نے. جب تم نے کہا تھا کہ میں تمہارے لیے سواریوں کا انتظام نہیں کر سکتا، تو وہ مجبور واپس گئے، اور حال یہ تھا کہ ان کی آنکھوں سے آنسو جا رہے تھے
جاری تھے اور انہیں اس بات کا بڑا رنج تھا کہ وہ اپنے خرچ پر شریک جہاد ہونے کی قدرت نہیں رکھتے. یعنی ایسے لگ رہا ہے نا جیسے اللہ تعالیٰ ان کے وکیل کی حیثیت سے بات کر رہے ہیں کہ باقی لوگ نا ان کے بارے میں کچھ غلط چیزیں نہ سوچیں. واقعی ان کے دل بہت زیادہ مخلص تھے لیکن یہ نہیں جا پائے. البتہ اعتراض ان لوگوں پر ہے جو مالدار ہیں، پھر بھی تم سے درخواست کرتے ہیں کہ انہیں شرکت جہاد سے معاف رکھا جائے. انہوں نے گھر بیٹھنے والیوں میں شامل ہونا پسند کیا. اللہ نے ان کے دلوں پر ٹھپا لگا دیا ہے، اس لیے اب یہ کچھ نہیں جانتے کہ اللہ کے ہاں ان کا کیا نہیں جانتے کہ اب اس روش کا اللہ تعالیٰ کے ہاں کیا نتیجہ نکلنے والا ہے. تو الحمدللہ ہمارا 10واں پارہ تو یہاں کمپلیٹ ہو گیا. انشاءاللہ 11ویں پارے کے ساتھ کل کلاس کریں گے. سبحانک اللہ و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. اللہ تعالیٰ آپ سب کا اس محفل میں آنا بیٹھنا قبول کرے اور اللہ تعالیٰ ہم سب کے وقت میں برکت دے اور ہمیں قرآن کو صحیح طور پر سمجھنے کی اور اس کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. انشاءاللہ کل ملاقات ہوتی ہے. آمین.